सर्दी से आया मेरा दोस्त बाबा उसको सलाम करो रात को खाओ पियो हमाम रो अरे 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 शेख का क्या हमाम हमाम अरे सुबह में पानी नहीं ना दी अब कहे का हमाम फिर सुन आ रहा है ना अभी हमाम अरे हाँ लिए ना पानी कितने बार नहाते अरे क्या आए रे भाई क्या गया अभी कहाँ से ला रहे भाई ना हमाम इजी बोल बोल क्या बोल बोल को क्या की बोलते रे भाई बकदब बकदब क्या रे भाई क्या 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 बोल क्या अल्लाह सुनो हादा क्या बोल रो हमाम अरे कितनी बार नहाता करते रहे वही ने क्या अरे अब वो दी मैंने खा दी पानी नहाला तू वहां पे देखो दी रे ना रो हमाम या बाबा अरे अरे भाई तुम किसकन भी गए नहीं आई ने अब कहीं को हमाम जी तुम आगू अरे कहां से कहां ना रो हमाम बाबा हमाम अरे अरे बैतुल खला टॉयलेट उशु वन नंबर टू नंबर वन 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 नंबर शेख टाइल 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 अरे शेख यहाँ पूरे लोग आ करते हैं यहाँ पे कॉमन है टेंशन ना करो तुम फ्री फ्री में है रे भाई मेरे फ्री में मेरे भाई भी फ्री फ्री हाँ फ्री है भाई पैसे वैसे कोई भी नहीं लेता देखो इंते इंते सभी ने हाँ बैठना बैठ के देखा गुम याने गुम ऐप इंते माफी ऐप याने عيب كل النفرات شو अरे शेख साहब अपने पास घर नहीं है फ्लाइट नहीं है कहां पे जाके करते हवा में कर लेने की रहती ला बाबा रो मस्जिद माफी क्या कहते मस्जिद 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 का घर में जाता मारते मस्जिद के बाहर किराक है तो मैं अरफ हदा शो انا اني صبي كل النفرات شو عيب هذا عيب यहां पे समझ रहे ना जी कुछ भी नहीं होता अरे इंद्रा नी लल्ली हिंदी अरे इसको हिंदी में आते तेलुगु कहां से पर लल्ली गिल्ली बोल के इसको क्या मालूम रे शेख व्हाट इज योर प्रॉब्लम डू शो شو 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 شنو هذا انت انا رو مسجد مسجد ما في صلي مسجد میں طہارت يلا يلا خلاص ارے بھائی دیکھ اس کو تو غصہ دھکا مار رہا ہے بھائی دھکا مار رہا ہے مسجد میں هذا الدباب شیخ شیخ لا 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 کراک پھر لا خلاص يلا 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 ارے کہہ رہے بھائی ارے پیسے والا ہے انہیں کچھ بھی کر سکتا چل یلا ہی کر ٹکٹ ٹکٹ یلا شیخ والے ابے خدی میں نے کھا دے بول کھا لی والی ٹکٹ اس کو گاڑی پہ سے ڈھکل دیتا ہوں میں اب دیکھ تو يلا يلا خلاص ارے ہلو بیٹھ رہے بھائی ارے شیخ یلا رو ارے دارو ارے بھائی ارے نائس پرسن نائس پرسن تو شیخ سکون انت سکون اے خلاص سکون انا ابھی مائی مائی کا مائی انگلش بول رہا واٹ یو مائی واٹ واٹر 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 نبے میرا شیخ ایک بات بولو اتر شیخ سے بات کریں گے اتر شیخ ایک بات بولو اب بھی لٹر لٹر نکال کے بول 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 ٹوائلٹ بول کے گئے پھر آتے کی بوٹل ہے بھائی نے کرا کہہ رہے وہ شیخ پاگل ہے کہیں نا بابا انا یہ صرف مائی واجب مشکل ارے ابھی دیکھو شاہ پانی پی لینا مسئلہ نہیں پھر رات میں وہ بولتے نہیں ہوتا یہاں رک کے کر بولتے نہیں ہوتا شیخ سمجھ رہے مائی گڈ مائی